खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सब की खिदमत में सलाम। मेरा नाम पादरी इमैनुअल तबस्सुम है। आइए अजीज़ो, खुदावंद की ज़िंदगी बख्श मुक़द्दस कलाम में से आज की हमारी तरबियत और बरकत के लिए लूका की अंजील उसका दूसरा बाब और उसकी 8वीं आयत से यूँ फरमाया गया है। और उसी इलाका में चरवाहे थे जो रात को मैदान में रहकर अपने गदला की निगहबानी कर रहे थे, और खुदावंद का फरिश्ता उनके पास आ खड़ा हुआ और खुदावंद का जलाल उनके चौगिर्द चमका और वह नहायत डर गए। मगर फरिश्ता ने उनसे कहा कि डरो मत, देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बशारत देता हूँ जो सारी उम्मत के वास्ते होगी। मुक़द्दस कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो, आमीन। सो अज़ीज़ो, क्रिसमस का जो सीज़न स्टार्ट हुआ है, हम इसके लिए खुदावंद की शुक्रगुज़ारी करते हैं। और क्रिसमस के इन दिनों में ख़ास तौर पर मसीही कलीसिया में पूरी दुनिया के अंदर जहाँ जहाँ भी मसीह के नाम लेवा लोग मौजूद हैं, उसके पैरोकार मौजूद हैं, वो मुख्तलिफ़ तरह से इस खुशी को सेलिब्रेट करते हैं। खुदा के कलाम में हमने ये पढ़ा है कि फरिश्ता का जो पैगाम है वो ये है, मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बशारत देता हूँ। तो सवाल ये पैदा होता है कि खुशी को किस तरह से सेलिब्रेट किया जाए। खुदा के कलाम में खुशी करने को मना नहीं किया गया, अगरचे इन दिनों में बहुत सारे सवालात मसीह के तजस्सुम, उसकी विलादत, बड़े दिन या क्रिसमस के मतलब बहुत ज़्यादा एतराज़ात भी उठते हैं, बहुत ज़्यादा सवालात भी किए जाते हैं, ना सिर्फ ग़ैर कौमों में से बल्कि कलीसिया के अंदर से भी बहुत सारे लोग इसकी मुखालफत करते हैं, बहुत सारे लोग इसके हक़ में बात करते हैं। लेकिन सबसे अहम बात जिसकी आज हमें ज़रूरत है या जिस पर आज हम बात कर रहे हैं वो ये है कि ये त्यौहार जो सेलिब्रेट किया जा रहा है, ये नस्ल इंसानी के लिए किस कदर खुशी और शादमानी की नवीद है। ये मुज़दा है एक मौत, एक सज़ा याफ्ता, एक ऐसे इंसान के लिए जिसकी मौत का हुक्म हो चुका है, जो सज़ा याफ्ता है, जिसने गुनाह किया है, और उसके लिए बड़ी खुशी की बशारत है। और जब हम खुश होते हैं तो खुदा के कलाम में याकूब रसूल अपने ख़त के 5वें बाब में यूँ लिखता है कि अगर कोई खुश हो तो हमद के गीत गाए। अब यहाँ पर हमें क्रिसमस के वक़्त में जब गडरियों को, चरवाहों को ये पैगाम दिया गया, और इस पर हम गौर करेंगे कि ये कहा गया, मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बशारत देता हूँ। एक नवीद है जो खुशी की है, और उसके लिए हमने याकूब के ख़त में से भी देखा है कि जब खुशी करनी है तो उसको गाकर करना है। और इसके साथ हमने देखते हैं कि जब हम इसी लूका की इंजील के दूसरे बाब से आगे बढ़ते हैं तो 14 आयत के अंदर लिखा है कि फरिश्तों की एक बड़ी गुरूह खुदा की हमद करती और ये कहती हुई ज़ाहिर हुई कि आलम बाला पर खुदा की तमजीद हो और ज़मीन पर उन आदमियों में जिनसे वो राज़ी है सुलह। तो मेरे अजीज़ों, अब जब क्रिसमस का त्यौहार आ गया है और पूरी दुनिया में इसको सेलिब्रेट किया जा रहा है, मुझे और आपको किस तरह से इसको मनाना है, किस तरह से इसको सेलिब्रेट करना है, क्योंकि ये खुशी की बशारत है। ये आपके लिए नवीद है, ये मेरे लिए भी नवीद है। अब जब मैं सज़ा में था, मैं गुनाहों के सबब से मुर्दा हो चुका था, मसीह ने मुझे ज़िंदा किया, मसीह मेरे लिए उसने तजस्सुम लिया है, तो फिर मुझे कैसी खुशी मनानी चाहिए। अब इसका फैसला मुझे और आपको खुद करना है कि जब मेरी निजात हो चुकी है, जब मेरे लिए निजात दहिंदा दुनिया में आया है, जब मेरी रिहाई का इंतज़ाम हुआ है, जब मेरी निजात का इंतज़ाम हुआ है, तो फिर इस खुशी को मनाने से मुझे कोई रोक नहीं सकता है। और इस खुशी को मनाने के लिए मेरे पास कोई ऐसा जवाज़ नहीं है, कोई ऐसी रुकावटें भी नहीं होनी चाहिए, हदबंदी भी नहीं है।
کہ اس حد میں رہ کر میں نے کرنا ہے۔ اب جب خوشی کرتے ہیں تو ہم ناچ بھی سکتے ہیں۔ دیکھیں جب بنی اسرائیل قوم کو مصر سے رہائی ملی اور خاص طور پر جب وہ بحر قزم کے کنارے پر تھے اور وہ وہاں بڑبڑا بھی رہے تھے، گلے بھی کر رہے تھے، شکوے بھی کر رہے تھے، موسیٰ سے کہہ بھی رہے تھے کہ موسیٰ تو ہمیں یہاں مرنے کے لیے لے آیا ہے، لیکن جیسے ہی بحر قزم میں سے رستہ بنا، نہ صرف انہوں نے مصر کی غلامی سے رہائی پائی، فرعون کی غلامی سے رہائی پائی، مصر کو آگ کی بھٹی کہا گیا اس سے رہائی ملی، اور جب وہ پار ہو گئے اور انہوں نے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا کہ کس طرح سے فرعون، اس کے چیدہ سردار، اس کے رتھ، اس کی آرمی جو ہے وہ کس طرح سے بحر قزم میں ڈوب کر مر گئے، غرق ہو گئے، تو پھر انہوں نے گیت گائے، میں خداوند کی ثنا گاؤں گا۔ اور خدا کے کلام میں خروج کی کتاب کے 15ویں باب کو جب ہم پڑھتے ہیں تو اس گیت کے ختم ہونے کے ساتھ ہی لکھا ہے کہ مریم نبیہ اور اسرائیل کی عورتیں بھی ان کے جواب میں دف بجاتی اور ناچتی ہوئی یہی کہہ رہی تھی کہ میں خداوند کی ثنا گاؤں گا کہ وہ جلال کے ساتھ فتح مانو ہے۔ تو ہمیں جب خداوند کی ثنا گانی ہے، فرشتے نغمے گا رہے ہیں اور گڈریوں کو کہا گیا تمہاری لیے خوشی کی بشارت ہے، آپ کو بھی کہا جا رہا ہے، مجھے بھی کہا جا رہا ہے خوشی کی بشارت ہے، تو گا بھی سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ اپنے گھروں کو بھی ہم سجا سکتے ہیں۔ اور جب اب یہ دستور ہے کلیسیا کا، یہ کوئی بائبل مقدس میں سے خدا نے کوئی حکم نہیں دیا ہے، لیکن دستور ہے کہ جب کرسمس سیزن آتا ہے تو لائٹنگ کی جاتی ہے۔ تو جب ہم اپنے گھروں کے اوپر اس طرح کی لائٹنگ کرتے ہیں تو یہ اس بات کی علامت ہوتی ہے کہ ہم شادمان ہیں۔ جیسے شادیوں پر لائٹنگ کی جاتی ہے اور مختلف طرح کے ڈھول بجائے جاتے ہیں، باجے بجائے جاتے ہیں، شادمانی کی جاتی ہے، اور اسی طرح سے اور بھی خوشی کے بہت سارے ہمیں موقع ملتے ہیں۔ جب یفتح جلادی فتح کر کے اپنے دشمنوں کو واپس آیا تو اس کی بیٹی دف بجاتی ناچتی اس کے استقبال کو آئی، کیونکہ انہوں نے دشمنوں پر غلبہ پایا، فتح حاصل کی، اور بہت سارے موقع ہمیں ملتے ہیں۔ تو جب ہم خوشی کا تہوار ہے، اس کو خوشی کرنی ہے تو ہم کرتے ہیں۔ چرچز کے اندر 4 سنڈے پہلے سے یہ سٹارٹ کیا جاتا ہے۔ فرسٹ سنڈے میں جو کینڈلز جلائی جاتی ہیں اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ہوپ یعنی امید کی شمع جلائی جاتی ہے۔ دوسرے سنڈے پر جو ہے وہ پیس کی شمع جو روشن کی جاتی ہے، امن کی شمع، اور تیسری کینڈل جو ہوتی ہے وہ جوائے ہوتی ہے یعنی شادمانی اور خوشی کی شمع ہوتی ہے، اور چوتھی جو شمع روشن کی جاتی ہے اس کے اوپر وہ لو ہوتا ہے یعنی خدا کی محبت، خدا کی شادمانی۔ تو فرسٹ سنڈے جو ہوتا ہے وہ ایڈونٹ سیزن کا جو فرسٹ سنڈے ہوتا ہے، آمد کا پہلا اتوار، جس میں مختلف کلیسیاں جو ہیں وہ مختلف طرح سے اس کو سیلیبریٹ کرتی ہیں۔ ہمیں اپنی خوشی کو دوبارہ کرنا ہے، ہمیں اپنی خوشی کو بندروں کے ساتھ نہیں اور رکاوٹوں کے ساتھ نہیں بلکہ انجوائے کریں، شادمان ہوں، اپنے دل کی چرنی کو بھی روشن کریں۔ آپ کے دل کے اندر جو تاریکی ہے اس کو بھی بھگانے کی ضرورت ہے۔ یسوع مسیح نے کیا کہا؟ دنیا کا نور میں ہوں، اور یوحنا کی لکھی پہلے باب میں لکھا کہ حقیقی نور، جب حقیقی نور آپ کی زندگی میں آ گیا ہے تو پھر آپ شادمان ہوں، تاریکی کو نکال دیں، خوشی کریں۔ کلام میں لکھا ہے کہ اگر کوئی خوش ہو تو حمد کے گیت گائے۔ خدا اس کلام کے وسیلے سے ہم سب کو بڑی برکت بخشے، آمین۔